अस्सलाम वालेकुम जी जनाब वाला। आज का मौसम बड़ा खुश्क और गर्म है। इस वक्त धुंध या बादल का नामो निशान भी नहीं है। मौसम बड़ा खुशगवार हो गया है। सुबह के वक्त जो है ना नमी ज़्यादा पड़ने लगी है, थोड़ी ठंड होती है। तो आज का करते हैं व्लॉग शुरू। मैं हूं फजलुर रहमान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। तो फाइनली ये जिस जगह पे मैं आके वीडियोस बनाता था, आपको यहाँ पर ये दिखाता था कि यहाँ पे जनाब इर्द गिर्द सारा चावल का फसल था। तो आपको नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पे सुर्ख जो है ना फसल मौजूद थी, लेकिन जो अब कटाई हो के मुकम्मल हो गई। तो ये जो आप साइडों पे देख रहे हैं ना, साइड पे जो उसका तना था, जो पराली इसको हम बोलते हैं, पराली वो साइडों पे स्टॉक की हुई है। तो खेत का बड़ा फ़र्क बन गया। ये साथ वाला खेत देखें, ये खेत देखें, और ये खेत देखें, और ये खेत देखें। तो आज की जो वीडियो है ना, वो मेरी है सिर्फ वो किसान भाइयों के लिए जो खेतों के मतलब है। हम लोग ना खुद अपना नुकसान कर देते हैं। अभी ये देखें, ये खेत और इस खेत में कितना डिफरेंस है। और ये जो आपको बन नज़र आ रहा है ना सेंटर में, तो ये एक ही घर का खेत है, दोनों एक ही घर के खेत हैं। तो ये भट्टे वाले को इन्होंने दिए थे। भट्टे वालों ने जनाब इससे मिट्टी जब निकाल ली, उन्होंने अपना काम पूरा कर लिया, वो चले गए। तो तकरीबन तीसरा सीज़न है इसमें। जिधर मैं इस वक्त घूम रहा हूँ ना, ये आपको नज़र आ रहा होगा गहराई इसकी, आप दोनों तरफ से देख रहे हो। साइडों पे है ना, वो दीवार नहीं बनी हुई, बल्कि वो खेत का वो पहले वाले बांध थे, वो पहले वाले जो वट थे ना, वो हैं। तो इतनी गहराई में ये ज़मीन चली गई। तो तीसरा सीज़न है, यहाँ पे कोई ख़ास अच्छा फसल नहीं हो रहा। दूसरा, ये एक ही लेवल होता था खेतों का ना, इस खेत का और इस खेत का ना एक ही लेवल होता था। आप उस तरफ से देखें तो नाला है, नाले से पानी जब आता था तो आखिर तक वो पानी जाता था। लेकिन अभी ये हालात हो गए हैं कि ये इतना ऊंचा हो गया, ये उससे थोड़ा सा नीचे चला गया। और ये देखें ना, ये जब पानी नाले में आता है तो आपको ये नज़र आ रहा होगा। ये इसके सेंटर में मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें ना, ये इतने तक ये नाला था, इतने तक। तो पानी जब ये वाला जो खेत है ना, ये बहुत गहरा खेत है, ये वाला, ये उसकी निस्बतन ये नीचे चला गया। अगर इनकी बराबर होते हैं ना दोनों तरफ, तो ये अभी जब पानी आता है तो यहाँ पर गिरता है, तो ये आप देखें ना, इसने कितना बड़ा खड्डा बना दिया। और ये जो जगह पड़ी है, ये भी सारी ज़ाया हो गई। और ये आपको कोना नज़र आ रहा होगा। तो ये नहीं कि ये कितना खेत हम लोगों ने बर्बाद कर दिया। इस तरह जो ज़मीन है ना, ज़मीन का कटाव हम खुद नुकसान करते हैं। ज़मीन को इतना गहरा नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब इतना गहरा करोगे, जब बारिशें आएंगी तो इसमें पानी जो है ना ज़्यादा मिकदार में खड़ा रहेगा, फसल जो भी होगी वो ख़राब होगी। और आपको और भी दिखा, तो ये आप देखें ना, ये इधर से लेकर जिधर मेरा पाँव है, इधर से लेकर यहाँ तक ये कितनी जगह गैर आबाद हो गई। तो ये 3 फुट 4 फुट जगह उस कोने से लेकर इस कोने तक जनाब वाला, ये सारा जो है ना, ये ख़राब हो गया। तो यहाँ पे दरख्त भी उगे है। यानी कि ये अगर 1.5 एकड़ मेरे ख्याल में रकबा है, 1.5 एकड़ में तकरीबन 10 मरले जो है ना ख़राब हुए। और ये जो जिधर घास काश्त हुआ है, और ये नहीं कि ये ज़मीन पहले इतनी थी, नहीं, बल्कि इससे भी खुदाई हो चुकी है। ये ज़मीन तकरीबन 1 फुट ये गहरी हुई थी। मेन सड़क से नीचे जो ये खेत था, ये भी 1 फुट नीचे गहरा हुआ था। तो जब इसको पानी, ये साथ वाले जो ये खेत है ना, ये इसके बराबर थे, इससे थोड़े से ऊंचे थे। यानी कि अगर ये सतह तो इनकी ये सतह थी। तो पानी जब लगता था ना, तो ये बड़े तंग होते थे हम लोग, क्योंकि ये जब गहरा हो गया ना ये वाला, तो फिर ये खेत मजबूरी बन गए। एक ने दे दिया, दूसरे ने दे दिया। पानी जब उसको नाले में आता था तो पानी ज़्यादा ज़ाया होता था। कोई पानी उधर से चला जाता था, कोई उधर से चला जाता, तो पानी लगाने में बड़ा मसला आता था। हालांकि ये सारे खेत एक ही घर के एक जैसे हैं, इनमें इतना फ़र्क नहीं है, एक ही ख़ानदान के हैं। लेकिन गहरा करने से आपको नज़र आ रहा होगा, जैसे मैं इस वक्त खड़ा हूँ जिस जगह ना, बहुत गहराई में खड़ा हूँ। तो वो भी मैंने आपको दिखाया था कि वो ऊँचा है, ये उससे भी नीचे है। तो इस तरह खेतों को हम लोग खुद बर्बाद कर रहे हैं। खेत जो है ना, खेत हमेशा बराबर होना चाहिए। ऐसी गलती कभी भी ना करें
کہ کھیت کو گہرا کریں یا اس سے مٹی نکالیں، کیونکہ جو طاقت والی مٹی ہوتی ہے نا وہ یہ لے جاتے ہیں بٹے والے لے جاتے ہیں، اینٹیں وغیرہ نکالتے ہیں اور وہ تو چلی گئی۔ لیکن اگر پھر بھی نکالنی ہے، اگر آپ نے گہرائی میں دینی بھی ہے کہ اس سے مٹی نکال کے تھوڑا سا لیول کا فرق ہو جائے گا، نیچے آ جائے گا، لیکن کھیت برابر ہونے چاہیے تاکہ جو نالا ہو نا، نالے میں ابھی میں جدھر کھڑا ہوں نا یہیں پہ دیکھ لیتے ہیں، ابھی یہ دیکھیں، یہ ایک ہی کھیت ہے نا، اور یہ دیکھ لیں کتنا فرق ہے، 1 فٹ کا فرق ہے۔ ابھی یہ جس بندے کا کھیت ہے نا اس کو پھر ڈبل محنت کرنی پڑے گی، پھر جناب والا اس کا لیول کروانا پڑے گا، پھر کرہا لگانا پڑے گا، اور پھر اس کھیت کو اس کی مٹی اس میں ڈال کے برابر کرنی پڑے گی، تب یہ کھیت برابر ہوگا۔ تو دونوں سائڈوں پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ دونوں سائڈوں پہ خراب ہوا ہے۔ تو یہ کتنی موٹائی ہے، کتنا اس میں مٹی جو ہے نا، رقبہ جو ہے، کتنا کھیت اس وقت اس میں دونوں سائڈوں پہ لیا ہوا ہے۔ یہ دیکھنا آپ باندھ، یہ ایسے لگ رہا ہے جیسے پرانے دور میں نا سڑک گزر رہی ہو، لیکن یہ سڑک نہیں ہے۔ اس کی موٹائی تقریباً ہو، یہ جدھر میں کھڑا ہوں نا میرے پاؤں کے نشان، یہ اتنی تقریباً نا اس کا وٹ تھا۔ اور یہ کھیت دیکھیں اس کھیت کی نسبت، ابھی یہ کھیت اور گہرا ہو گیا، تو اس کے بھی اس طرف آپ دیکھیں نا، آپ کو نظر آ رہا ہوگا وہ سائڈ پہ، اور اس سائڈ پہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ تو یہ کتنا کھیت ہم لوگوں نے اپنے خراب کیے ہوئے ہیں۔ تو اس کو بنانے کے لیے مزید ٹائم چاہیے، اس کو پھر آپ کھدائی کراؤ گے، پھر آپ کو ڈبل محنت کرنی پڑے گی، اور پھر ٹریکٹر کے ساتھ یا اس کا لیول کروانا پڑے گا۔ تو یہ جو کھیت ہوتے ہیں نا جو پہلے قدرتی بنے ہوئے ہیں، اس کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جب یہ کھیت سے ایک دفعہ مٹی نکل جائے تو گہرے ہو جائیں، تو ایک تو ساتھ والے جو کھیت ہوتے ہیں، جو ذمہ دار ہوتے ہیں، ان کو بھی نقصان ہوتا ہے، اپنا بھی ہوتا ہے۔ دوسرا یہاں پر پھر کھیت میں فصل 2-3 سال بالکل اچھا نہیں ہوتا۔ تو آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہ جیسے دیواریں بنی ہوئی ہیں، یہ قدرتی دیواریں نہیں ہیں، یہ پہلے بند تھے، اور زمین اتنی گہری ہونے کی وجہ سے یہ جو سائڈوں پر آپ کو مٹی نظر آ رہی ہے نا، تو یہ اتنی رہ گئے ہیں، اس کی کٹائی نہیں ہوئی، یہ اپنی جگہ پہ اسی وقت موجود ہے۔ یہ اس چیز کو بتا رہے ہیں کہ کھیتوں کی جناب اتنی اونچائی تھی، یعنی کہ جدھر میں کھڑا ہوں نا تو آپ اندازہ لگا لیں اتنی ہائٹ تو ہوگی، تقریباً یہ سارے کھیت 2-2.5 فٹ نیچے چلے گئے۔ ابھی یہاں پر جب میں پچھلی دفعہ آیا تھا نا تو یہاں پہ بہت زیادہ پانی کھڑا ہوا تھا، وہ اس وجہ سے کیونکہ جب زمین کھیت لیول نہیں ہوگا، لیول نہ ہونے کی وجہ سے پھر بارشیں آتی ہیں یا پانی لگاتے ہیں تو وہ جو جگہ نیچے گہرائی میں ہوگی تو اس میں پانی کھڑا رہ جائے گا اور سارا کھیت برباد ہو جائے گا۔ اس طرح یہ کافی آپ کو نظر آ رہا ہوگا نا، دور دور تک دیکھیں، یہ آپ کو نا نظر اس طرف چلے جائیں نا، اس سے آگے چلے جاؤ، آگے اس کی طرف چلے جاؤ تو ادھر ویسی سیم زمین پڑی ہوئی ہے جیسے پہلے کی نسبت تھے، ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جب ایک مربع بولتے ہیں ہم، اپنے مربع میں جب اس طرح کے کھیت بننے شروع ہو جائیں تو پھر لازمی بات ساتھ والے کا بھی نقصان ہوتا ہے، پھر وہ بھی مجبور ہو جاتے ہیں۔ اس طرح یہ 1 ایکڑ جب دیا تھا، پھر دوسرے نے، تیسرے نے، ابھی اس طرح کرتے کرتے یہ سارے کھیت اس طرح ہو گئے، اور اس طرح لگتا ہے جیسے ویرانہ ہو۔ تو اس طرح گریز کیجئے ان چیزوں سے، اس سے کھیت برباد ہوتے ہیں۔ اپنے کھیتوں کو ضائع نہ کریں، محنت کریں، کیونکہ زرعی زمین جو ہے نا اس کا 1 انچ 1 فٹ بھی بڑا قیمتی ہوتا ہے۔ تو ویسے بھی زمین جب ایسے پڑے رہے گی ضائع کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ تھی میری تھوڑی سی معلوماتی ویڈیو، انشاءاللہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کر دیں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔